रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन आपके सामने इलेक्शन हुआ था, उसमें बतौर मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का जो सदारत के लिए उम्मीदवार था। सुबह को 6 साल के बाद बारी मिलती है। 2 मरतबा जो है पंजाब लाहौर को है, तीसरी मरतबा जो है पिंडी इस्लामाबाद को है। हम पिंडी इस्लामाबाद को भी पंजाब का हिस्सा समझते हुए इसका मतलब तो 3 मरतबा जो है वो पंजाब की बारी है। एक बारी जो है खैबर पख्तूनख्वा को, फिर सिंध को और फिर बलूचिस्तान को। तो इस तरह 6 साल के बाद एक सूबे को रिप्रेजेंटेशन मिलने का एक मौका मिलता है। तो उसी मौके की मुनासिबत से दोस्तों ने हमारे ऊपर एतमाद करते हुए मुझे नामज़द कर दिया था इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने के हवाले से। इलेक्शन के प्रोसेस में इलेक्शन के दिन से ले करके इलेक्शन की पोलिंग तक बहुत सी चीज़ें हैं, वो आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो डिटेल के साथ बात नहीं रख सकते। मैं थोड़ा सा पिछले साल के इलेक्शन के हवाले से भी बात आपके सामने रख लूँगा। बीइंग हम बलूचिस्तान में इसको चीज़ों को वॉच करते रहे, पिछले साल भी बलूचिस्तान की पोलिंग स्टेशन के अंदर ISI के बंदे बैठे हुए थे, इन सब चीज़ों को वॉच करते रहे उनको, और उसके साथ प्रेशराइज कर रहे थे खुसूसन लॉ ऑफिसर्स। हम ये समझ रहे थे क्योंकि बलूचिस्तान के एक मखसूस डायनेमिक्स है, हो सकता है उस हवाले से हो। लेकिन इस साल मैं बतौर खुद जब कैंडिडेट बन करके इस मैदान में उतरा हूँ, मेरे ख्याल में मैंने पूरे पाकिस्तान के अंदर जब इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में वो गया हूँ, जहाँ पर भी गया हूँ, जिस जगह पे हूँ, जिस किस्म का मदाखलत पहले तो वाज़ेह नज़र नहीं आ रही थी अंडरग्राउंड से। इलेक्शन से जब 26वीं आईनी तरमीम की अप्रूवल होने के बाद असम्बली से जब वहाँ पर हमारी वाज़ेह मौक़िफ़ पाने के बाद आप यकीन नहीं करेंगे जितनी ज़ोर ज़बरदस्ती और दोस्त धमकियाँ आप बलूचिस्तान के अंदर देख लें। खारान से मुझे दोस्तों का यानी इलेक्शन से 4 दिन पहले खारान में एजेंसीज़ के बंदे वहाँ के वकला को टेलीफोन करके कि सुप्रीम कोर्ट के वकील कौन कौन है, तुरबत में एजेंसीज़ के बंदे टेलीफोन करके तुरबत में फिर उसी वकील को थ्रेट भी करते हैं और टेलीफोन भी करते हैं। फिर पहले तो जो है उसके ताल्लुक़ का और रिश्ते उसके ऊपर अप्लाई करते थे, जब वो बात नहीं बनती थी तो फिर उनको थ्रेट किया जाता था। ड्रोब के अंदर, कोयटा में आप सब चीज़ें वाज़े हो कि गवर्नर हाउस बलूचिस्तान का जो गवर्नर हाउस है ये इसका मजगा बना हुआ था, और आपका जो चीफ मिनिस्टर हाउस था ये इसका मजगा था, सेक्टर कमांडर इसका मजगा था, ये बलूचिस्तान के अंदर। लेकिन मैं बलूचिस्तान के गयूर वकला को सुर्ख सलाम पेश करता हूँ कि इन सब चीज़ों के बावजूद इन सब क़ुव्वतों को, चाहे गवर्नर हाउस हो, चाहे चीफ मिनिस्टर हाउस हो, चाहे सेक्टर कमांडर हो, उनको मुँह पे तमाचा मारा, यहाँ पर हम लीड से जीत गए। ये बलूचिस्तान के गयूर वकला का, बलूचिस्तान की ज़मीन का सपूतों का एक सबूत है कि वो हमेशा से यहाँ पर ज़्यादा दलेरी से और उस चीज़ों का उन क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ डट करके मुकाबला करते हैं जो हमेशा यहाँ पर हर वो एनार्की पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। हर इदारे के अंदर वो उस इदारे को पोल्यूट करने की कोशिश करता है। जिस तरीके से हमारे पार्लियामेंट को पोल्यूट किया गया, 26वीं आईनी तरमीम आपके सामने है, जिस तरीके से हमारे बलूचिस्तान के खाते में हमेशा बलूचिस्तान के खाते में नेगेटिव हुआ है। मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन के हवाले से गया हूँ। अनवरुल्लाह काकड़ जो यहाँ बलूचिस्तान से प्राइम मिनिस्टर बना था, उनके वो तमाम नेगेटिव अमल्स के थाने और पैगोर हमें मिल रहे थे पूरे पाकिस्तान के अंदर। आपकी सादिक संजरानी का जो तमाम नेगेटिव चीज़ें थे उसकी नेगेटिव थाने हमें पैगोर और वो मिल रहे थे। आपकी जो काजी पायजिसा के हवाले से हो, चाहे चौधरी इफ्तिखार के हवाले से हो, सब चीज़ों के हवाले से। लेकिन बदकिस्मती की बात आप देख लें कि 26वीं आईनी तरमीम के अंदर हमारे 3 बंदे जो पार्लियामेंटर अपने आप को पार्लियामेंट्रियन कहते हैं, एक रोंजो साहब था जो सेनेटर था, एक नसीमा एहसान शाह था और एक शुक्र खान गैबज़ई साहब थे। इन तीनों को वहाँ पर उठा करके उनको ज़ोर ज़बरदस्ती इस तरमीम के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया। एक मरतबा फिर बलूचिस्तान की जो ज़मीन को एक नेगेटिव चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हुए उनको ने अपने ज़ाती मफादात के लिए इस बलूचिस्तान के जो गयूर और आवाम है जो यहाँ पर एक किस्म के वकल एक इस किस्म पर इंप्रेशन दिया जा रहा है कि बलूचिस्तान के लोग न डिलीवरी करना चाहते हैं न डिलीवरी। और इस मरतबा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अंदर भी यही सिचुएशन हुआ है कि ये जो अभी हमारे वकील तो है आपके सामने हैं, उनका जो किरदार किसी से डिक्की छुपी चीज़ें तो नहीं है, लेकिन हम ये समझते हैं कि ये वकला का नुमाइंदा नहीं, वकला ने हमारे ऊपर इत्मीनान किया है। वकला के साथ साथ पूरे सिस्टम आपके सामने, पूरा आपकी जो स्टेट की मशीनरी, पूरा स्टेट और पूरी स्टेट के साथ जो रिलेटेड पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो सारे एक होकर के हमारे मुखालिफ में खड़े रहे और हमें कोशिश की। मुझे ये पता नहीं कि उन लोगों को किस चीज़ का खौफ था, हमसे या बलूचिस्तान के लोगों से, कि उन चीज़ों के नीच रकूतों पे आकर के इस किस्म के जो छोटे लेवल के इलेक्शंस में भी अपने आप को इन्वॉल्व करके हम ये समझते हैं ये उनकी शिकस्त है और ये शिकस्त उसने तस्लीम भी की है। जीत वकला की हुई है, जीत वकला की है और जीत बलूचिस्तान के वकला का और पूरे वकला का। ये जो नुमाइंदा है ये वकला का नुमाइंदा नहीं है, ये बिल्कुल क्लियरिटी के साथ है, ये बिल्कुल ISI के जो
پوشیدہ ایجنڈے ہیں ان کو تکمیل کرانے کے لیے ان لوگوں نے لایا ہے، اور یہ ISI کا نمائندہ، یہ وکلا کا نمائندہ نہیں ہے۔ دوسری بات، 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے ساتھ ساتھ جو 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے جو بیسک 3 ڈرافٹ تھے، اگر ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جہاں پر 24ویں آئینی ترمیم کے اندر فنڈامنٹل رائٹس کی بات اگر کی جاتی تھی، نیشنل سیکورٹی کے نام پہ 199 کے اندر، آرٹیکل 8 اور آرٹیکل 9 کے اندر، جب وہ چیزیں ان 24ویں آئینی ترمیم کے اوپر جو پولیٹیکل پارٹیز ایگری نہیں ہوئے تھے، انہیں ایک مخصوص ایجنڈے کے تحت جو ہماری جوڈیشری کے اندر جو جوڈیشری کی جو بیسک فیچرز ہیں ان کے خلاف جوڈیشری کو زمین بوز کرنے کے لیے ان لوگوں نے ایک جو ایکٹ کیا ہے، جو ایکٹ پاس کیا ہے، اس کو تو ہم کسی صورت میں تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ لیکن ابھی سبسیکوینٹلی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد 27ویں آئینی ترمیم کی جب بات ہوتی تھی، اس کے اوپر پولیٹیکل پارٹیز کے اعتراض کے بجائے ان لوگوں نے ابھی کیا کیا کہ پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا کہ لا منسٹر نے جو ایک ATC کوڈ کے اندر جب کسی کے اوپر بھی کسی ایجنسی کو اگر کسی کے اوپر شک بھی ہو تو ان کو اٹھا کر کے 90 دن کے لیے ان کو اپنی کسٹڈی میں رکھ سکتا ہے، جس میں سے کوئی بھی قانونی ایجنسی یا عدالت کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ مطلب کہ اس ملک کے اندر جنگل کا قانون بنانے کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے اور آئین سازی کی جا رہی ہے، اور وہ قانون سازی اور آئین سازی پبلک کے مفاد کے بجائے ایک مخصوص ٹولے کے لیے، ایک مخصوص گروہ کے لیے، ایک مخصوص ادارے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اور یہ ان چیزوں کی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کی مفاد کے بجائے، یہ اداروں کے مفاد کے بجائے ملک کی تباہی کے سبب بنیں گے، اور ایسی چیزوں کے لیے بالکل ہم وکلا اپنا واضح کردار جس سے پہلے 2007 میں تحریک کی صورت میں ادا کی تھی، ہم آنے والے وقتوں میں بھی یہ تحریک جو شروع ہو چکی ہے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف یہ اس کو پائے تکمیل پہنچانے کے لیے آج ہم لوگوں نے یہ پروگرام رکھا ہے۔ ہم انشاءاللہ تمام بلوچستان کے ڈسٹرکٹ بارز کا دورہ بھی کریں گے اور ہم اس کو موبلائزیشن کریں گے، ہم اسٹوڈنٹس میں بھی جائیں گے، ہم سول سوسائٹی کے اندر بھی جائیں گے، ہم اپنے بلوچستان کے لیول پہ کمیٹیز بنا کر کے ان سب چیزوں کو موبلائزیشن کی طرف جائیں گے۔ ہم صحافیوں سے بھی کہتے ہیں جہاں پر بھی غلط اگر ہمارے اندر ہو رہا ہوگا تو ان کی نشاندہی کرنا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے ان کی تسلی کے لیے، لیکن بلوچستان ہونے کے ناطے، بلوچستان کی ریپرزنٹیشن ہونے کے ناطے یہاں سب لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس قسم کے ناروا قانون، اس قسم کے ناروا عمل کے خلاف ہم ایک آواز وہ کر کے ہم اپنے آنے والے مستقبل بچوں کے لیے ایک بہتر کردار کے لیے ہم اپنے ایک کردار ادا کرتے ہوئے کہ کم از کم بہتر ادارے بنا سکے۔ ادارے ہر یہ کے لیے ہم احترام بھی رکھتے ہیں، اور اگر ادارے قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا ایک کردار ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ان کو ویلکم کہیں گے، ورنہ ان کے بد مقابل کرنے ہونے کے لیے ہم بار اپنی آزادانہ طریقے سے آزاد بار کی حیثیت سے ہم اپنا کردار ادا کریں گے۔ اور ان سب چیزوں کے لیے ضروری ہی ہے کہ یہ آپ لوگوں کی توسط سے، آپ لوگوں کے اس کی کوآپریشن کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا، وہ اس صورت میں ہوگا۔ یہ ایک مشترکہ اور سب کو ہماری آنے والی مستقبل کا مسئلہ ہے، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے حالات کا تقاضا یہ ہے کہ ان چیزوں کو، ان قوتوں کے خلاف جو آئین کے خلاف ہے، جو قانون کے خلاف ہے۔ اور دوسری بات ایک بتانا چاہوں گا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں جو ابھی ہماری جوڈیشری کے اوپر جو حملہ ہوا ہے، ہم وہاں پر یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ججز اس 26ویں آئین کی پاسداری کے لیے، جو آئین کی پاسداری کی حلف اٹھایا ہوا ہے، اگر وہ اپنی حلف کی پاسداری نہیں کریں گے، ہم ایسی ججز کے بھی اس کے حق میں نہیں ہیں، ہم ادارے کے حق میں ہیں، ہم ادارے کے لیے لڑیں گے، ہم ججز کے لیے ہم صرف 26ویں ترمیم کے خلاف ہم ہر وہ قوت، ہر وہ آواز، ہر وہ قدم اٹھائیں گے جس سے ہم کہہ رہے ہیں کہ پبلک کے لیے مفاد میں زیادہ استعمال ہو سکے۔ ان تمام باتوں کے ان باتوں کے علاوہ میں تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کوئی اگر سوال ہو تو سوال کرنے کے حوالے سے ہم آپ کے سامنے جواب دینے کے لیے کوشش کریں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بتایا کہ آپ اس کے خلاف